मसीह यस्सु के ज़िंदा जलाली नाम में आप सबको सलाम। आज हम उन 7 सलीबी कलमात पर गौर करेंगे जो हमारे खुदावंद यस्सु मसीह ने सलीब पर कहे। उनमें से आज तीसरे कलमे के ताल्लुक से मैं आपसे इस कलमे के बारे में शेयर करूंगी जो यस्सु ने सलीब पर कहा। हर एक बात करने और सीखने को वो है तीसरा कलमा, जो कि मोहब्बत का कलमा है, जो सलीब पर अदा किया गया। उसका जिक्र आपको यूहन्ना की अंजील उसका 19 बाब उसकी 26 से 27 आयत में मिलता है। यस्सु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा, ए औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। और उसी वक्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। खुदावन के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। इस तरह मसीह ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपने आप को खुशबू की मानिद पेश कर दिया। उसकी जिंदगी में कोई ऐब नहीं था, लेकिन चूंकि वो बनी आदम नस्ल इंसानी से बेहद प्यार करता था, तो उसने अपनी जान सलीब पर दे दी। तो भी एक बाप की मोहब्बत रूहानी थी, और वो फिर जो दुनिया से मोहब्बत थी, और उसके साथ साथ वो अपनी माँ से भी मोहब्बत करते हैं। सलीब पर भी माँ की फिक्र है कि वो कैसे रो रही है, गम से निढाल है, दुखी है। तो माँ से कहा, ए औरत, देख तेरा बेटा ये है। और शागिर्द से कहा, तेरी माँ ये है। क्योंकि मसीह जानते थे कि ये शागिर्द जिसको वो ये जिम्मेदारी, अपनी माँ की जिम्मेदारी दे रहे हैं, वो इसके लायक है। बहुत से लोग इस बात को सोचते हैं कि यीशु ने अपनी माँ को ए औरत कहकर क्यों बुलाया। तो इब्रानी में उसका मतलब है एक बाइज्जत और आला खातून, जो कि एक मोअज़्ज़ज़ खातून का लक़ब है। लोग बहुत हैरान होते हैं, लेकिन ये एक बाइज्जत नाम है जो मसीह ने अपनी माँ से कहा, ए औरत कहकर उसे पुकारा। उनको अपनी माँ की फिक्र थी, इसलिए शागिर्द को उनकी जिम्मेदारी दी। इस तरह हमें भी दुनिया में रहते हुए जिस्मानी रिश्तों की फिक्र करनी है, उनका ख्याल रखना है, अपने वालिदैन से प्यार करना है, माँ और बाप की ताबेदारी फर्माबरदारी करनी है और उनके साथ वफादार रहना है। ये बात हमें कलाम में हक से मिलती है। जब हम खरूज की किताब को देखते हैं, उसके 20 बाब 12 आयत में तो लिखा है, अपने बाप और माँ की इज्जत करना, ताकि जिस मुल्क में तेरे खुदावंद ने तुझे रखा है, तेरी उम्र दराज हो। गो कि हम रूहानी हैं, खुदा से प्यार करते हैं, खुदा से डरते हैं। तो अगर हम अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करते, उनकी ताबेदारी नहीं करते, तो हम खुदावंद के कलाम को पूरा नहीं करते। यीशु मसीह सलीब पर हमें यही सिखाते हैं कि एक तरफ वो बाप के वफादार हैं, वफादारी कर रहे हैं, उस काम को जो उनको सौंपा गया है उसे पूरा कर रहे हैं, और
ساری ذمہ داری کے ساتھ ساتھ وہ زمینی ذمہ داری کو بھی نبھا رہے ہیں۔ افسیوں جو پولس رسول کا خط میں ہم پڑھتے ہیں، اس کے 6 باب، اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اے فرزندو، خدا میں اپنے ماں باپ کے فرما بردار ہو، کیونکہ یہ واجب ہے۔ تو ہمیں بھی اپنے سارے انسانی رشتوں سے محبت کرنی ہے، ان کو پیار اور محبت سے رکھنا ہے، کیونکہ یہ کلمہ محبت کا پیغام دیتا ہے، یہ کلمہ محبت کی بات کرتا ہے، اور یہ کلمہ محبت کرنا سکھاتا ہے۔ یہ کلمہ محبت پر زور دیتا ہے کہ ہر حالات میں جو محبت ہے وہ سب سے افضل ہے۔ محبت قائم رہے۔ یسوع مسیح جو صلیب پر ہیں، دکھ کی حالت میں زخمی ہیں، ہاتھوں اور پیروں میں کیل ٹھکوائے گئے، سر پر کانٹوں کا تاج رکھا، تو بھی وہ اپنی ماں سے محبت رکھتے ہیں اور ان کی فکر کرتے ہیں۔ تو آج ہمیں بھی آپس میں محبت بانٹنے کی ضرورت ہے، اپنوں سے اور غیروں کے ساتھ بھی محبت بانٹنے کی ضرورت ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں صلیب پر یہ سبق دیا، محبت کا سبق دیا، تاکہ ہم، کیونکہ وہ دنیا میں اس لیے آئے کہ محبت کو قائم کرے، اور جو کوئی بھی محبت کو عزیز رکھتا ہے وہ یسوع مسیح کے تابع ہوتا ہے، خدا کے تابع ہوتا ہے، اور خدا سے پیار کرتا ہے، کیونکہ خداوند نے دنیا میں آ کر پیار اور محبت کو پھیلایا، اور اس پیار اور اس محبت کی خاطر مسیح نے ہمارے لیے اپنی جان دے دی، تاکہ ہم اس پر ایمان لا کر ہمیشہ کی زندگی کو پا سکیں، اس ابدی زندگی میں داخل ہو سکیں جو دروازہ خداوند نے ہمارے لیے کھولا ہے، ہم اس میں داخل ہو کر اپنے خدا کے ساتھ رفاقت رکھ سکیں۔ عزیزو، اس کلمے کی بدولت خداوند ہم سب کو ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیار اور محبت قائم رکھنے کی آج دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ چاروں طرف خوف و ہراست کی فضا ہے، اور کلام کی باتیں پوری ہو رہی ہیں کہ قوموں پہ قومیں چڑھائی کریں گی۔ تو آج ہم دیکھتے ہیں دنیا کے حالات ایسے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے سے پیار کریں، ایک دوسرے کی سلامتی چاہیں، ایک دوسرے کو خداوند نے جیسے ہم سے محبت رکھی، ہم بھی ایک دوسرے سے محبت رکھیں، تاکہ ہم لائق طور پر خداوند کی بارگاہ میں داخل ہو سکیں۔ عزیزوں، میں دعا کرتی ہوں کہ خداوند کا نام ہمیشہ ہماری زندگیوں میں قائم رہے۔ خداوند ہم سب کو اس کلام کے ذریعے سے برکت دے۔ آمین۔